अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी बात एक नए अंदाज से, क्योंकि मसला ही कुछ ऐसा है। आज ये बातें आपके सामने स्टूडियो से पेश की जा रही हैं। बात दरअसल ये है कि आज का पूरा मौजू आउट ऑफ टर्न प्रमोशंस पर है, जो कि पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर किया जाने वाला है। मेरे पास एक लिस्ट है जिसमें बहुत सारे पुलिस ऑफिसर्स के नाम मौजूद हैं, जिनको उनकी तरक्की के उस लेवल से हटाकर कहीं और तरक्की दी जा रही है, जबकि उनकी टर्न नहीं है, उनका यह मकाम नहीं है कि उनको तरक्की दी जा सके। ऐसा पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर क्यों हो रहा है? कानून के महाफिज आज एक मरतबा फिर कानून की जानिब देख रहे हैं कि क्या इन कानून के महाफिजों के साथ कोई गैर कानूनी अमल तो नहीं होने वाला। ये तमाम बातें सुनी जा रही होंगी डेफिनेटली चीफ मिनिस्टर हाउस में, गवर्नर हाउस में, आईजीपी ऑफिस में, सीपीओ में और हमारे डिपार्टमेंट्स के अंदर कि जो इन मामलात को डील करते हैं, जिसमें हमारी इंटीरियर मिनिस्ट्री बहुत ज़रूरी एक अहमियत रखती है कि वो भी इन चीज़ों को गौर से देखें। इस प्रोग्राम के आगाज़ में मैं आपको बता दूं कि हमारे साथ मौजूद हैं हमारे दो इंपॉर्टेंट गेस्ट। मुश्ताक खान साहब, आप डीएसपी हैं, हाजिर सर्विस हैं और 1.5 बरस बाकी है आपकी रिटायरमेंट में। हमारे साथ मौजूद हैं जावेद छितारी साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, सुप्रीम कोर्ट के केसेस हों या हाई कोर्ट के या कोई और मसला हो, हमेशा मौजूद होते हैं, नज़र आते हैं। जावेद छितारी साहब का इससे ज़्यादा तारुफ करवाना मैं नहीं समझता कि बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि ये सूरज को चराग दिखाने के बराबर होगा। एंड थैंक यू वेरी मच फॉर दीज टू गेस्ट कि आप तशरीफ़ लाए। जावेद छितारी साहब, आपसे बात शुरू की जाती है क्योंकि आप कानून को अच्छी तरीके से जानते हैं, एडवोकेट हैं, आपका राब्ता मुस्तकिल रहता है अदालत से, अदलिया से। किस तरीके से ये नोटिफिकेशंस होते हैं, किस तरीके से तरक्की दी जाती है, वो क्या ज़रूरतें हैं कि किसी पुलिस एहलकार को प्रोमोट किया जाए, वो क्या ख़ास बातें होती हैं जो पस मंज़र में होती हैं, आप प्लीज़ बयान कीजिए। और ये तमाम लोग हमारे साथ जिस वक्त व्यूअर्स मौजूद हैं डेफिनेटली ये भी इंटरेस्ट ले रहे हैं इस बात में कि हमारे पुलिस ऑफिसर्स क्या अपनी टर्न पे तरक्की हासिल करेंगे, अपने एजाज़ात की वजह से तरक्की हासिल करेंगे, अपनी बेहतरीन सर्विसेज की वजह से तरक्की हासिल करेंगे, या फिर अपने गांव की वजह से, या फिर अपने नाम की वजह से, या फिर अपनी पार्टीज़ की वजह से। प्लीज़ सर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इर्तिज़ा साहब, पहले तो मैं आपका बड़ा मशकूर हूँ कि आपने इस टॉपिक पे प्रोग्राम रखा है। इस टॉपिक पे मीडिया की कभी नज़र नहीं रही है, क्योंकि आज तक हम पुलिस वालों को जालिम समझते रहे हैं, लेकिन पुलिस के अंदर जाके देखें तो पता चलता है कि कितने मजलूम पुलिस वाले इस डिपार्टमेंट के अंदर मौजूद हैं और उनके साथ क्या क्या जुल्म हो रहा है। एक पुलिस वाला जब नौकरी ज्वाइन करता है तो वो सीनियरिटी की लिस्ट पर चढ़ जाता है, उसके बाद वो नौकरी करता रहता है, उसकी ट्रेनिंग्स होती हैं, ट्रेनिंग के साथ साथ उसका प्रमोशन होता रहता है। हमारे यहाँ एक अजीब बात है कि कराची के अंदर पुलिस डिपार्टमेंट में कि जितने भी लोग सर्विस में आके ज्वाइन करते हैं उनका प्रमोशन अकॉर्डिंग टू सीनियरिटी लिस्ट नहीं होता। हमारे यहाँ एक शोल्डर प्रमोशन की एक ऐसी वबा फैल गई है कराची ऑपरेशन के बाद, और तेज़ी से फैल गई है कि जिसने ज़्यादा आदमी मारे, जिसने ज़्यादा ये तो काम है ना सर, ज़्यादा आदमी मारे तो प्रमोशन तो होगा ना, ये तो काम है सर, कोई थोड़ी मार सकता है। मैं आपको बता दूं, आप भी ज़्यादा आदमी मार के वो एक गलत बात आपके मुंह से निकल जाए तो आपका इदारा आपको फारिग कर देगा। बात ये नहीं है, बात आदमी मारना कोई नहीं है। हम कौम के खादिम हैं, मुहाफिज हैं और हाकिम नहीं है। इसमें होता क्या है सिलसिला कि एक पुलिस वाला काम करता है हुकूमत के लिए, एक पुलिस वाला काम करता है आवाम के लिए। ठीक, अब जो पुलिस वाला आवाम के लिए काम कर रहा है उसको तो हमने आम पुलिस वाला करके कचरे में डाल दिया है, खुडे लाइन लगा दिया है, पुलिस की ज़बान में कहते हैं। इसमें क्या होता है, एक सीनियरिटी लिस्ट बन जाती है। उस सीनियरिटी लिस्ट के मुताबिक जो जैसे जैसे रिटायर होते हैं पुलिस वाले या जैसे जैसे वैकेंसी क्रिएट होती है, वैकेंसीज उनको प्रमोट किया जाता है और उनके लिए क्या कहते हैं, एक कमेटी बनाई जाती है और उसके अंदर वो कमेटी उनको फैसला करती है कि इनको प्रमोट किया जाए नहीं किया जाए। तो क्या ऐसी कोई कमेटी बन चुकी है हमारे पास? हमारे पुलिस डिपार्टमेंट में मुश्ताक साहब भी बैठे हुए हैं, इनसे भी हम पूछेंगे डेफिनेटली, इन्होंने भी सर्विस की होगी। डीपीसी के लिए पाबंदी है। ठीक, पाबंदी ये है कि डीपीसी ऐसी आंख उठा के नहीं जाती। सिविल सर्विसेज अपॉइंटमेंट ट्रांसफर एंड प्रमोशन रूल्स 1974 के तहत होती है। इसके तहत जो कमेटी कॉन्स्टिट्यूट होती है उसके लिए अफराद भी बताते हैं कि ये अफराद इस कमेटी के मेंबर्स होंगे।
اس کی اور اس کے اندر ایک سیکشن ہمارے یہاں آتی ہے میرے پاس جو لسٹ دیکھیں میرے پاس جو لسٹ موجود ہے چتاری صاحب آپ کی بات کر رہا ہوں میرے پاس لسٹ موجود ہے کہ اس کمیٹی کے اندر جو بنائی گئی ہے سینئر ممبر ہے اس کے اندر ریونیو بورڈ کے اس میں ایڈیشنل چیف سیکرٹری ہوم ڈپارٹمنٹ ہیں اور ایک بہت عجیب سی پوسٹ اس میں لکھی ہوئی ہے سیکرٹری ٹو چیف منسٹر سندھ سی ایم صاحب ہمیں نہیں معلوم کہ سیکرٹری ٹو چیف منسٹر سندھ کون ہوتے ہیں ان کی کیا ڈیزگنیشن کہاں پہ ہوتی ہے ان کا دفتر کہاں ہوتا ہے یہ بھی ہم پوچھیں گے چتاری صاحب سے اس میں سیکرٹری سروسز ایس جی اے اینڈ سی ڈپارٹمنٹ اور انسپیکٹر جنرل آف پولیس ہاں یہ تو بنتے ہیں کیونکہ یہ آئی جی پی ہیں یہ سر ذرا مجھے بتائیں کہ لسٹ سے آپ متفق ہیں یہ ٹھیک بنی ہوئی ہے میں آپ کو بتا دوں یہ ابھی قانون امینڈ ہوا تھا اور یہ 2005 میں ہوا تھا اس کے مطابق کہتے ہیں کہ 8 کہتا ہے کہ ریکمنڈیشن شیل بی پلیسڈ بیفور اے کمیٹی کنسسٹنگ آف دی چیف سیکرٹری آپ اپنی لسٹ نکال لیں میرے پاس موجود ہے اس میں تو انہوں نے صاف صاف کہہ دیا ہے چیف سیکرٹری ایز اے چیئرمین سیکرٹری سروسز کنسرن آدمی ہے یہ ہماری لسٹ اس وقت چل بھی رہی ہے یہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں ٹیلی اسکرینز پہ آپ کو نظر آ رہی ہے سیکرٹری ہوم سیکرٹری اور پی پی او ایز ایکس آفیشیل یہ سب کنسرن لوگ ہیں اب جو نوٹس جاری ہوا ہے ڈی پی سی کے لیے اس میں کہتے ہیں سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو ان کا کیا تعلق بورڈ آف ریونیو کا کوئی تعلق نہیں ہے اس بات سے کوئی تعلق نہیں ٹھیک ہے اس کے بعد سیکرٹری ٹو چیف منسٹر ان کا کیا تعلق ٹھیک ہے صحیح ہے باقی 3 آدمی اس کی تعریف میں ہلکے بھاری کر کے آ سکتے ہیں مشتاق صاحب آپ موجود ہیں 1.5 برس باقی ہے آپ اس وقت ڈی ایس پی ہیں آپ کی سروس 1.5 برس کے بعد ختم ہونے والی ہے آپ خوش ہیں ان تقرریوں سے جو دی جا رہی ہیں مختلف لوگوں کو کہ انہوں نے کسی سے ایک پستول پکڑا ایک ڈاکو کو مار دیا ایک چور کو پکڑا ایک آدمی مرغی چرا کے بھاگ رہا تھا اس کو پکڑ لیا تھا تو ان لوگوں کی جو ہے وہ ترقی ہونی چاہیے آئی ڈونٹ نو کہ ان کے سروس پیریڈز کیا کیا ہوں گے آپ کے خیال میں کیا آپ کے ساتھ کبھی ایسا لائف میں ہوا کہ آپ کو ترقی دی گئی کسی بہترین کام پر میرے لائف میں تو میں نے کیا ہے پہلے پین ایم کا پلین ہائی جیک ہوا تھا 1986 میں کراچی ایئرپورٹ میں اوکے بینگ اے ممبر آف دس ٹیم وہاں ہم نے کام کیا اس پہ جو ہائی جیکرز کو میں نے خود بذات خود ایک سنگل ہینڈڈ میں نے گرفتار کیا زندہ سلامت جس کو کہتے ہیں ڈپارٹمنٹ کو معلوم ہے یہ بات ڈپارٹمنٹ کو کیا اخباروں میں آیا ابھی تک ہے اس کے اندر ریوٹر جو ہے 1986 میں مشتاق خان صاحب ایک ہائی جیکر کو پکڑ لیتے ہیں زندہ اور پولیس کی کسٹڈی میں لے جاتے ہیں اس پہ ان کو کوئی ترقی نہیں ملتی ان کا نام نہیں آتا 1.5 برس باقی ہے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد مزید رودات آپ کو سنائیں گے کہ باقی آفیسر کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے کہ جنہوں نے بڑے بڑے کارنامے انجام دیے ڈپارٹمنٹ آف پولیس میں لیکن ان کی ترقی نہیں ہو رہی ہے ترقی ان کی ہو رہی ہے کہ جنہوں نے شاید کوئی چھوٹے درجے کا کام تو ضرور کیا ہی ہوگا انجام دیا ہی ہوگا ان کی رپورٹ کے اندر ان کے افسران نے کچھ نہ کچھ لکھ کے دیا ہی ہوگا جس کی وجہ سے آج وہ اس لسٹ میں شامل ہیں کہ جو آئی جی صاحب کی ٹیبل پر بھی موجود ہے جو آج سیکرٹری صاحب کی ٹیبل پر بھی موجود ہے لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آیا یہ عمل درآمد کے قابل ہے یا نہیں کیونکہ یہ آپ کی حفاظت ہے یہ میری حفاظت ہے یہ پولیس ڈپارٹمنٹ ہے یہ پورے سندھ کے اندر موجود جو پولیس سروسز کر رہے ہیں لوگ یہ ان تمام کے فیوچر کا سوال ہے اور وہ تمام لوگ کہ جو ان کی خدمات حاصل کر رہے ہیں بینگ اے سٹیزن آف پاکستان بینگ اے سٹیزن آف سندھ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد مشتاق صاحب سے پوچھیں گے ہم مشتاق شاہ صاحب سے بھی بات کرنا چاہتے تھے I'm very sorry ان کا نام یاد آ گیا اتفاق سے انہوں نے کہا کہ ہمیں پہلے اپلیکیشن بھیجیے اور اپلیکیشن کے بعد ہم یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ ہم آپ کو بیپر دیں گے یا نہیں دیں گے لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد مشتاق خان صاحب سے بات ہوگی اور ایڈوکیٹ صاحب سے ڈونٹ گو اینی ویئر بی ود می